हे पावरफुल वुमेन, मेरा नाम राबिया नासिर महमूद है और मैं फाउंडर एंड CEO हूँ द लीडिंग वुमेन इन द वर्ल्ड प्राइवेट लिमिटेड की, जो कि ई-कॉमर्स और डिजिटल सॉल्यूशंस की कंपनी है। हम आपको बताते हैं कि किस तरह आप अपना कारोबार स्क्रैच से स्टार्ट कर सकते हैं, किस तरह उसे एस्टैब्लिश कर सकते हैं, एस्टैब्लिश है तो किस तरह उसे ग्रो कर सकते हैं, ग्रोन है तो किस तरह उसे एक्सपेंड कर सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी डिजिटल सर्विसेज हम आपको देते हैं, हम आपको हेल्प आउट करते हैं कि आपको एक टेक्नोलॉजिकल सपोर्ट और इसके अलावा स्ट्रेटजी बना के देते हैं ताकि आप अपने लिए एक अच्छा इनकम सोर्स बना सकें। 90 डेज़ की इस स्टार्टअप सीरीज़ जो कि 19 वीडियोस पर मुश्तमिल है, हम अभी तक 15 वीडियोस पे बात कर चुके हैं डिफरेंट टॉपिक्स पे। आज आपके लिए 16 वीडियो है ये, जिसमें हम लीगल एंड कंप्लाइंस पे बात करेंगे। तो जिन स्टेप्स पे हम पहले बात कर चुके हैं, अगर आप उनको कीनली आपने फॉलो किया हो, आपने अपने नोट्स बना लिए हो और स्टेप बाय स्टेप अपने ही कारोबार का एक ढांचा सा बना लिया हो, तो आपको आसानी होगी आगे बढ़ने में। अदरवाइज आप हमसे 1-to-1 कंसल्टेशन ले सकते हैं। इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में एक फॉर्म मेंशन कर दिया जाएगा, उसको फिल करें और आप हमसे 1-to-1 कंसल्टेशन लें और कम वक्त में अपने कारोबार को स्टार्ट कर सकते हैं। आप अभी तक जिन टॉपिक्स हमने बात की है, वो नीश सिलेक्शन के बारे में बात की है, हमने आपसे बिजनेस मॉडल के बारे में बात किया, ब्रांडिंग एंड आइडेंटिटी के बारे में बात की है, वेबसाइट डेवलपमेंट के बारे में, सोशल मीडिया मार्केटिंग के बारे में, ईमेल मार्केटिंग के बारे में, SEO पेड एडवर्टाइजमेंट के बारे में बात की है हमने आपसे, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, ई-कॉमर्स और ऑनलाइन पेमेंट्स के बारे में बात कर चुके हैं। हम आपसे डाटा एनालिसिस और डाटा एनालिटिक्स के बारे में बात कर चुके हैं। हम आपसे कन्वर्जन ऑप्टिमाइजेशन, कस्टमर सपोर्ट और इसके अलावा हम आपसे बात कर चुके हैं, इसके अलावा बहुत से रिलेटेड टॉपिक्स पे बात कर चुके हैं, जो कि कस्टमर सपोर्ट और लीगल एंड कंप्लायंस के बारे में आज हम आपसे बात करना चाहेंगे। तो इन तमाम स्टेप्स को जब आप फॉलो कर रहे होंगे, और मे बी आई मिस सम ऑफ द वीडियोस टॉपिक बिकॉज 15 वीडियोस के टॉपिक्स थे, तो अगर आप कीनली फॉलो कर रहे होंगे और हमारी वीडियोस भी यहाँ इस लिंक पे तमाम की तमाम दी गई हैं, तो तमाम टॉपिक्स आप बखूबी बाखबर होंगे। लीगल एंड कंप्लायंस ये भी एक बहुत ही अहम सब्जेक्ट है। Yes, I just remember the last topic which is after the customer support, which is scaling and growth. कल जो बात की हमने आपसे scaling and growth, मतलब आप अगर अपने कारोबार को स्टेप बाय स्टेप लेके चले हैं और आपने अच्छे तरीके से उसकी नीश सिलेक्शन कर ली, बिजनेस मॉडल बिल्ड कर लिया, उस पर वेबसाइट भी बना ली, फिर सोशल मीडिया मार्केटिंग और ईमेल मार्केटिंग कर ली, फिर पेड एडवर्टाइजमेंट चला लिया आपने, फिर SEO भी उसकी कर ली और कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट भी आपने उसका अच्छा सा सिस्टम बना लिया, और इसके अलावा ई-कॉमर्स पेमेंट का सिस्टम भी बना लिया आपने जो है कस्टमर सपोर्ट का, इसके अलावा स्केलिंग एंड ग्रोथ का, और इन तमाम स्टेप्स को आपने कर लिया है। तो आज अब जो चीज़ आपके लिए अहम है वो है लीगल एंड कंप्लायंस। किसी भी कंपनी को कहीं भी रजिस्टर किया जाए तो लीगली वो ज़रूर रजिस्टर होती है उस मुल्क के अंदर जहां वो बनाई गई है, उस मुल्क के कवानीन के अंदर। तो लीगल में वो रूल्स, लॉज और रेगुलेशंस देखी जाती हैं जिसके अंडर अफराद, तंजीमें और सोसाइटीज़ आती हैं, क्योंकि किसी भी मुल्क के अंदर उसका जो लॉ, उसका एक आइन होता है और आइन के अंडर तमाम चीज़ें, लॉज वगैरह हर चीज़ मेंशन होती है कि किस तरह वो मुल्क चलेगा, किस तरह उसके बिजनेसेस चलेंगे। और जो स्पेसिफिकली हम बात कर रहे हैं लीगल एंड कंप्लायंस की, वो बिजनेस जिनके अंडर आता है उसकी बात कर रहे हैं। तो आप अपनी अगर कंपनी को रजिस्टर कराते हैं तो किसी भी जगह पे, किसी भी प्रोविंस में करवाते हैं आप पाकिस्तान के अंदर, तो वो SECB में, सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंडर रजिस्टर होती है आपकी प्राइवेट या सिंगल मेंबर कंपनी। तो जब वो आप रजिस्टर कराते हैं तो कुछ ना कुछ उसकी लीगल रिक्वायरमेंट होती है, उससे अगर आप बाखबर हों तो आपको आसानी रहती है। तो तमाम जिस तरह टैक्स लॉ, कॉन्ट्रैक्ट लॉ, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ, इसके अलावा कंपनी रजिस्ट्रेशन लॉ, ये तमाम लॉज जब आप जानते हैं तो आपको समझ आ जाती है कि अच्छा कि इन रूल्स एंड रेगुलेशंस, इन लॉज के अंदर आपने अपनी कंपनी को आगे लेके चलना है। सो लीगल तो ये हो गया कि आपने लॉ को मद्देनज़र रखना है। तो कंप्लायंस का मतलब ये है कि कंप्लायंस और भी ब्रॉडर सेंस में इस्तेमाल होता है। कंप्लायंस जो है आपका एक्सटर्नल भी किया जाता है,
مطلب وہ تمام ریگولیشنز پالیسیز جو ایکسٹرنلی آپ جو ہے کچھ ادارے آپ کو مینیج کر رہے ہوں، آپ کے ادارے کو مینیج کر رہے ہوں، اور کچھ آپ نے پالیسیز آپ کے ادارے کے اندر بھی آپ نے بنائی ہیں جو کہ آپ جن کا کمپلائنس کر رہے ہو. مثال کے طور پر آپ کا جو ریگولیشن سسٹم ہے وہ گورنمنٹ جو ہے ریگولیٹنگ اتھارٹی جو ہے اس کو دیکھتی ہے. تو کچھ چیزیں آپ کے ادارے کے اندر آتی ہیں جو کہ لاز اینڈ پروسیجر اور پریکٹسز اور آپریشنز آپ کو طے کرنے پڑتے ہیں. کچھ باہر کے ادارے آپ کے ادارے کو یا کمپنی کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ لیگل اور کمپلائنس دونوں کا خیال رکھیں، لیگلی اگر آپ لا کے اندر رہتے ہوئے اپنی کمپنی بنا لی ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے آپ اس پہ کام کر رہے ہیں، ان چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں. آپ کا مثال کے طور پر آپ نے اگر امپلائمنٹ کانٹریکٹ ہے، وہ اگر کانٹریکٹ ہے جو آپ کے ہائرنگ کے لیے یوز ہوتا ہے، تو یہ پراپر اگر امپلائمنٹ کے اندر آتا ہے، مطلب ہائرنگ کا کانٹریکٹ پراپر امپلائمنٹ کانٹریکٹ کے اندر آتا ہے اور اس کی لاز کے انڈر بنایا جاتا ہے، تو آپ کو آسانی ہوگی کمپنی رن کرنے میں، کیونکہ آپ کا جو ہائرنگ کا پروسیس ہے وہ آلریڈی ڈیفائن کیا گیا ہے لا سے. اسی طرح اگر لوگ ٹیکسز پے کرتے ہیں تو اس کا بھی ایک لا ہے، اسی کے انڈر رہتے ہوئے اگر وہ پے کرتے ہیں تو وہ زبردست رہے گا اور وہ چیزیں چلیں گی اور ان پہ کوئی پینلٹی بھی نہیں آئے گی. تو اس میں سب سے اہم بات جو سمجھنے کی ہے وہ کہ لیگل اینڈ کمپلائنس کا ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے آپ کے کمپنی کے اندر بھی اور اس کے علاوہ کمپنی کے باہر بھی. اس کے علاوہ پینلٹیز آپ سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کو پینلٹیز اف یو ڈونٹ میک دا کمپلائنس، اگر آپ کمپلائنس نہیں کرتے تو آپ کو پینلٹی بھی پے کرنے کی ضرورت پیش آ سکتی ہے. اس کے علاوہ کنٹینیوس مانیٹرنگ اینڈ اپڈیٹنگ، اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کنٹینیوس اس کو مانیٹر کرو اپنی کمپنیز کے انٹرنل سسٹم کو، اور آپ اس کو لا کے مطابق بھی بناؤ اور اس کو بہتر کرو. اس کے علاوہ اہم چیز جو ہے یہ بھی ہے کہ ایتھیکل کنسیڈریشن، کہ آپ اس چیز کا بھی خیال رکھو کہ آپ کمپنی کے اندر جو امپلائیز رہ رہے ہیں، باقی تمام چیزیں لا کے اندر تو ضرور ہوں، لیکن ایک کمپنی اور ایک امپلائی کا جو ٹرسٹ ہے یا جو اس کی ایتھیکل ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی پوری ہونی چاہیے. ہراسمنٹ کا ایشو نہیں ہونا چاہیے، باقی تمام چیزیں جو کہ مورل ویلیوز میں آتی ہیں ان کا خیال رکھا جانا چاہیے. سو لیگل اینڈ کمپلائنس بہت ہی اہم ٹاپک ہے جب آپ اپنا کمپنی بلڈ کرنا چاہ رہے ہوں، اور یہ اسٹیپ 16 پہ ہے. اور باقی اگر آپ تمام اسٹیپس فل کر چکے ہیں تو ضرور اس اسٹیپ کو بھی فالو کریں، اور آپ کو آسانی ہوگی اگر آپ ایک اسکریچ کے لیول سے اسٹارٹ کرتے ہیں، آہستہ آہستہ اپنی کمپنی کو بلڈ کر کے اس لیول پہ لے کے آ گئے ہیں کہ آپ اسے لیگلی بھی رجسٹر کرا لیں. یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اسٹارٹ میں رجسٹر کرائیں یا آپ سمجھتے ہیں کہ اسے لین اسٹارٹ اپ کی طرح ایٹ لیسٹ اسٹارٹ کیا جائے، پھر بعد میں فیزیبلٹی دیکھ کے اس کو رجسٹر کرا دیا جائے. یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے، اور اتنی جو ہے کوپریشن گورنمنٹ کے ادارے بھی کرتے ہیں آپ کے ساتھ. تو امید کرتی ہوں کہ آج کا ٹاپک آپ کو سمجھ آیا ہوگا. کل ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ خدمت میں جو ہے میں حاضر ہوں گی، جو ریلیٹڈ ہوگی 90 ڈے اسٹارٹ اپ ارن سمارٹلی کے نام سے. سو فیڈ بیک کے لیے آپ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا، اور انشاءاللہ جیسے ہی یہ 19 ویڈیوز کمپلیٹ ہو جائیں گی پھر ہم ایک لائیو سیشن بھی رکھیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.